अस्सलाम वालेकुम नाजरीन शाम 7 बजे तो कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रो आख नजर चंद खास खबरन पे। बीजेपी लीडर तो मेंबर असम्बली नगरोटा देविंदर सिंह राणा फौत शास्त्री नगर जिम्स मज आज आखिरी रसूमात अदा उमर अब्दुल्ला फारूक अब्दुल्ला सुरिंदर चौधरी तो दोयमो सियासी तो समाजी लीडरों अलाव इंतजामी के बल पाए अफसरों तकरीब में शिरकत। वजीर सेहत सकीना यतूस शहर श्रीनगर कन कयान हस्पतालन हुंद दौर कामकार साम मरीजन हेचक खबर अतर इंतजामिया हस्पतालन मज मुकम्मल इंतजाम करने की हिदायत। वादी मज ऑनलाइन गेमन हुंद वबा शुरू लछवाद रुपये हारने पत कया नौजवान तजब्जुबक शिकार। ऑनलाइन गेम समाज बापत आग बुड़ खतरे लुकन पज बचन हुंद ख्याल थाउन मीरवाइज कश्मीर मौलवी मोहम्मद उमर फारूक। तो नाजरीन पेश खबरन हुंद तफसील। भारतीय जनता पार्टी हिंद सीनियर लीडर तो मेंबर असम्बली नगरोटा देविंदर सिंह राणा ये रात शाम पत अचानक हरियाणा मज कायम अकिस हस्पताल मज फौत सपद तत आज जिम्स मज तिहंद आखिरी रसूमात अदा करना आमत यथ मज वजीर आला उमर अब्दुल्ला नायब वजीर आला सुरिंदर चौधरी डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला नासिर असलम वानी तो मुख्तलिफ सियासी लीडरों अलाव भारतीय जनता पार्टी हिंदो लीडरों तो वर्करों अलाव समाजी कारकुनों तो मुकामी लूकन हिंद बड़ी तादादन शिरकत कर। यलजन वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी अमित शाह राजनाथ सिंह उमर अब्दुल्ला महबूबा मुफ्ती डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला तो दोयमो अहम शख्सियतों तरफ देविंदर सिंह राणा सदिस फौत सपदनस पे अफसोस इजहार करान डॉक्टर जितेंद्र सिंह तो तिहंदिस अहल अयाल सत दुखुक तो यकजहती हुंद इजहार त करने आव। यलजन अमे अलाव जम्मू कशीर असम्बली सत वाबस्त मेंबरान असम्बलियों तो दोयमो शख्सियतों तरफ त देविंदर सिंह राणा सदिस फौत सपदनस पे दुखुक इजहार करान गमजद खानदान सत ताजियतुक इजहार करने आव। देखिए, देविंदर सिंह राणा अपने आप में एक नाम है, वो नाम है पूरे जम्मू कश्मीर का नाम है। और आज जब हम यहाँ पे आए हैं, ये वो घर है जहाँ हम जब भी आते थे, जहाँ पे कोई बात करता था, कोई राय करता था, कोई मशवरा करता था, लेकिन आज उस घर के बाहर जब हम यहाँ खड़े हैं तो सन्नाटा पड़ा है। वो देविंदर सिंह राणा जब कोई आए उसको रिसीव करने आना, जब कोई जाए तो सड़क पे गाड़ी पे बिठा के जाना। मैं भी कई बार आता था तो मेरी बाड़ी खोल के, मेरी खिड़की गाड़ी की खोल के बीच में बैठाना, तो मैंने कहा था क्यों शर्मिंदा करो, कहते नहीं तो मेरा लीडर है। तो आज वो इंसान चला गया और घाटा है जम्मू कश्मीर को, घाटा और ख़ासकर जम्मू का सूबे को बहुत बड़ा घाटा है। जम्मू सूबे की एक आवाज़ थी, वो आवाज़ जो बहुत बुलंद थी, और एक ऐसा इंसान जिसके अंदर कोई जात बरादरी मज़हब फ़िरकापरस्ती नहीं थी, एक सेकुलर इंसान थे देविंदर सिंह राणा जी। आज चले गए हैं। आज हमारे पास लफ्ज़ नहीं, किन लफ्ज़ों के साथ हम उनका ये अफसोस करें, क्योंकि मतलब कि वही ना कि एक दोस्त था, एक यार था। तो मेरी एसोसिएशन तो बहुत कम रही, लेकिन हमारे बाकी जैसे आज मेरा उमर साहब भी अभी पहुंचे हैं, जम्मू में पहुंचे हैं, वो आएंगे संस्कार पे। लेकिन है कि देविंदर सिंह राणा के बारे में जितना भी हम कम कहें, वो एक भाई, एक दोस्त, एक यार, एक गाइड, क्या क्या कहें, एक ऐसा नेता जो सबको जोड़ना चाहता था। या बिल्कुल मैं वही कहा ना कि आज लफ्ज़ नहीं जुड़ रहे, वरना आपको पता है मेरे मुंह में कभी लफ्ज़ों की कमी नहीं रही, लेकिन आज इस इंसान के लिए मेरे लफ्ज़ों की कमी पड़ रही। तो यही है कि अफसोस कर सकते हैं, एक दर्द, एक दुख, एक अफसोस के बहुत जल्दी चला। उमर अब्दुल्ला साहब ने भी एक तस्वीर शेयर की है देविंदर सिंह राणा के साथ, उनकी दोस्ताना जो तस्वीर है वो शेयर की है। देखिए, उमर साहब के साथ तो क्योंकि ये सही पॉलिटिक्स में आए, जब आए राजनीति में आए तो उमर साहब सबके साथ ही आए। तो आज उमर साहब की और इनकी आपस में बड़ी दोस्ती थी। अब क्या
نیشنل کانفرنس سینئر لیڈر تو کابینہ وزیر سکینہ یتون دیویندر سنگھ رانا سندس اچانک فوت سپدنس پہ افسوس اظہار کران ونمت زِ جموں کشمیر ہند سیاست باپت یہ اخ بوڑ نقصان تو یہ نقصان پورٕ کرن سٹھا مشکل. بری خبر ہے اور دکھد خبر ہے کہ آج صبح جب ہم نے دیکھا نیوز دیکھی ہے کہ دیویندر رینا صاحب جو ہیں وہ اس دنیا میں نہیں رہے ہیں تو یہ مزاج کی ایک دل دہلانے والی خبر تھی اور میں سمجھتی ہوں کہ ان کو اپنی طرف سے خراج عقیدت پیش کرتے ہیں کہ اتنے جلدی وہ اس دنیا فانی سے چلے جائیں گے یہ کسی نے سوچا نہیں ہے. لیکن اس چیز کا دکھ سب کو ہے کیونکہ ہمارے ساتھ اس نے ساتھی رہے ہیں کام کیا ہے تو میں اس فیملی کو بھی اپنی طرف سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اس دکھ میں ہم برابر ان کے شریک ہیں. یپر بھارتیہ جنتا پارٹی ہند یو ٹی صدر رویندر رینان افسوس اظہار کران ونمت زِ دیویندر سنگھ رانا یت اخ قداور سیاسی لیڈر تت تم سٹھائی ملنسار تو نہ صرف بھارتیہ جنتا پارٹی بلکہ پورے جموں کشمیر باپت یہ اخ بوڑ نقصان. دیویندر سنگھ رانا صاحب کے اسامک نidhan سے پورا جموں کشمیر ستبد ہے آہت ہے. श्रीमान देवेंद्र सिंह राणा साहब एक राजनीतिक एक पॉलिटिकल स्टालवर्ट के साथ साथ सामाजिक कार्यों में गरीबों के मददगार आम लोगों के हमदर्द के नाते उनकी पहचान पूरे जम्मू कश्मीर में थी. श्रीमान देवेंद्र सिंह राणा साहब के इस प्रकार असामयिक निधन से पूरा जम्मू कश्मीर शोक में डूबा है. ये श्रीमान राणा साहब के इस दुनिया से इस प्रकार चले जाने से भारतीय जनता पार्टी को तो अपूरणीय क्षति हुई है, परंतु पूरे समाज को, पूरे जम्मू कश्मीर को, समाज के हर वर्ग को श्रीमान देवेंद्र राणा साहब की कमी हमेशा खलेगी. भले ही श्रीमान देवेंद्र सिंह राणा साहब आज हमारे बीच नहीं रहे, लेकिन हमारी यादों में, हमारे दिल में वो हमेशा जिंदा रहेंगे, वो हमेशा जीवित रहेंगे. نیشنل کانفرنس سینئر لیڈر عبدل مجید لارمی تو بشیر احمد ویرین دیویندر سنگھ رانا سندس اچانک فوت سپدنس پہ دکھ اظہار کران غمزدہ خاندان سے تعزیت تو یکجہتی ہند اظہار کورمت. یل زن یمو لیڈرو طرف ون آو زِ دیویندر سنگھ رانا سند اچانک یم دنیا نیرن جموں کشمیر ہند سیاست باپت اخ بوڑ نقصان. تو مجھے بہت ہی دکھ ہوا کہ میرا ساتھی تھا, ہم ایم ایل سی اکٹھے بنے تھے, ایم ایل اے بھی اکٹھے بنے تھے اور آج دوسری بار بھی ایم ایل اے اکٹھے بنے تھے. مجھے حال ہی میں جب سیشن چل رہا تھا وہاں پہ تو وہاں پہ ملے, تو وہاں پہ گلے ملے ہم, وہاں پہ اچھے تھے, مطلب ان میں کوئی ایسا نہیں لگ رہا تھا کہ ایسی کوئی بیماری ہے یا ایسا کچھ ہے. تو مگر یہ جب میں نے رات کو 11:30 بجے یہ بات سنی تو مجھے بڑا دکھ ہو گیا. بہتر انسان, وہ اچھے انسان تھے. یہ جموں کشمیر کی پالیٹی کو بہت بڑا نقصان ہے, کیونکہ رانا صاحب ایک منجے ہوئے سیاستدان تھے اور جن کو جموں کی سینسٹیوٹیز کے ساتھ ساتھ کشمیر کے حالات پہ بھی نظر تھی. وہ ایک ایسے انسان تھے جن کے سامنے فرقہ پرستی, بھید بھاؤ اور ریجنلزم کا کنسیپٹ نہیں تھا. سیاست سے مجبور ہو سکتے تھے, لیکن ایک اچھے انسان تھے جس کا ایک کاسموپولیٹین لک تھا. ناظرین کوشر خبر نام جاری, اتن نمو اخ تجارتی وقف. ناظرین خبر نامس مجھ تہد دوبارہ خیر مقدم تو پیش مزید خبرن ہند تفصیل. مرکزی جامعہ مسجد سری نگرس مز آز نماز جمعہ ادا کرنے برہ میرویز کشمیر مولوی محمد عمر فاروقن لوک اجتماع خطاب کران ونمت زِ یدوے نوجوانن مز منشیات لگنے ست والدین تو عام لوگ گوڑے آولنس مز ہینچ آمت تج آن لائن زار گندنس مز وادی ہند اکثر نوجوان مبتلا سپدمت یُس زن سٹھائی تشویشناک
تو اس پزِ اتھ معاملس کن سنجیدہ سپدن یل زن تمو ات موقع پہ وون زیا نوجوان تم یمو زن ات زار گندنس دوران لچھ واد پونسہ ہور تو تم ذہنی کوفتک تہ شکار سپدمت تو سماجس من زیحس لوکن تو والدینن ہن یہ ذمہ داری تم دن ات معاملس کن زون یت زن سماجس من یہ برائی مزید پھہلہ. مگر افسوس در افسوس کہ اس سٹھا بوڑ معاملہ سنس سماجس مز نو وبا پھلیومت سہ پھلیومت اس زن یہ آن لائن گیمبلنگ یتھ أسۍ ونو آن لائن زار اس درامت بظاہر یم فونن پہ کمپیوٹرن پہ مختلف یم ایپ درامژ کن کرکٹ کس ناوس پہ کن فٹ بال کس ناوس پہ کن بیس سپورٹس کس ناوس پہ کھیل کود کس ناوس پہ یت من زن یم زن ایپ ات من ڈریم 11 مائی سرکل 11 MPL فٹ بال وغیرہ ات من ٹیم چوز کرنے ام پتہ تمن پہ پونسہ لاگن یہ سراسر شرعی طور تمام متفق ات پہ علماء مشرق و مغرب یہ ہسا سراسر زار کیا یہ ہسا زار ات من ہتن مز کی بلکہ ساسن مز ونکن سن نوجوان ات مز آمت لگ فونن پہ یم ایپ آسان ام پتہ آسان پونسہ لاگان یمن چیزن پہ یہ بنیومت ونکن ہر سطحس پہ تھی وچو کالجن مز یونیورسٹین مز سکولن تام گرن مز تہ آسان نوجوانن ہز اخ بڑ تعداد ونکن ات مز مشغول. تہ پتہ کہ منشیاتک وبا اس آلریڈی سنس معاشرس ساسن مز کی لچھن مز کی 15 لچھ 18 لچھ تام وچ منشیاتک وبا ون بیاکھ وبا یہ گو آن لائن گیمبلنگ یم زن بیچ حد افسوس کہ میڈیا مز اخبارات مز نیوزن مز یم ایپ یہز ایڈورٹیزمنٹ پتمن دہ آس تھی پورمت بارہمولہ مز اخ نوجوان تم سرٲے تم لگٲے 69 لچھ رۄپیہِ ہٲرتھ باکھ پلوامیُک نوجوان تم ہٲرۍ 42 لچھ تمس پیو مکان تہ کُنُن مٲلِس ماجہِ بیاکھ نوجوان تم ہور 32 لچھ سہ ون ڈپریشنس مز تمس ڈپریشن تھی وچھو کہ سون سماج کتھ ونکن کھڑا سن معاملات کتن سوشل میڈیاک دور پز پہ سائنسک دور ٹیکنالوجی ہند دور مگر سون حال کیا سائنس ٹیکنالوجی سوشل میڈیاک اس زن نیگیٹو معاملہ امیک نیگیٹو امپیکٹ سہ امیک سوری خودسار سنس معاشرس لکٹن لکٹن بچن فون اتھن کیا پتہ چھن ات پہ کیا وچھان. وزیر صحت سکینہ یتون آز SMHS سری نگر تو سپر سپیشلٹی ہسپتال سری نگرک دور کورمت یتھ دوران تمن ہمراہ محکمہ صحت دویم ذمہ دار موجود دورس دوران یہ تمو ہسپتالن ہند کامہ کار سام ہز تت تمو مریضن ہز خبر اتر تہ ہچم یل زن تمو ات موقع پہ ہسپتال انتظامیہ تو محکمہ صحت کن ذمہ دارن ہدایت دن ہسپتالن مز گھن معقول انتظام کرنے ین یت زن اور ین والن مریضن کن قسمک مشکل بہترین پین. کابینہ وزیر سکینہ یتون آز وسو کلگمس مز قائم پنڈت کالونی ہند دور کورمت یتھ دوران تمو ات موجود قشرن پنڈتن ست دیوالی ہند تہوار تہ منو یل زن سکینہ یتون وون قشر پنڈت ریشواری ہند حصہ تو نامسعید حالاتن دوران یمن تہ کیا مشکل تلن پیوان تو سکینہ یتون ات موقع پہ وونمت ز سرکار طرف خالی اسامی پور کرنس حوالہ قدم تلنہ آمت یت زن محکمن ہند کام کار مزید بہتر بناونس تو نوجوانن روزگار فراہم کرنس مز آسانی سپدِ. وہ ہم نے پوسٹ ریفر کیے ہیں سروس سلیکشن بورڈ جو بھی ایجنسیز ہے چاہے وہ SSRB ہو چاہے وہ
दूसरी एजेंसी हो कि हमने रेफ़र किए हैं, ताकि हमारे पास बहुत कमियां हैं, बहुत वैकेंसीज़ है, चाहे वो हेल्थ डिपार्टमेंट हो, चाहे वो एजुकेशन डिपार्टमेंट हो। उन वैकेंसीज़ को हमारी कमिटमेंट है, हमारे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर साहब ने कहा है कि हम 1 लाख नौजवानों को रोज़गार देंगे, और जितनी भी वैकेंसीज़ है कि हम उनको जल्द अज जल्द फिल करने की कोशिश करेंगे। मेंबर असेंबली हबकदुल शमीमा फिरदौसन आज हल्का इंतखाब कन कयान इलाकन हुंद दौर कोरमुत, यथ दौरान तमो कयान अवामी वफदन सत मुलाकात कोर। मुलाकात दौरान ये लूको तरफ कया मसल वतलावन आय। तत शमीमा फिरदौसन वोनमुत पतमन कैसन वरियन दौरान लूक रंग रंग मुश्किलन मज हेन आमत, तो मौजूद सरकार तरफ इन लूकन ये मुश्किल दूर करनस हवाले संजीदा कदम तुलने युद्ध जन आम लूकन ते राहत वाते। रेस्पॉन्ड की क्या बात है? बात तो ये है कि यहाँ पर काम ही नहीं हुआ है पिछले 10 सालों से, 7 सालों से बिल्कुल बेकार है। सारे कुछ आपने खुद भी देखा है, न यहाँ पे ड्रेन सिस्टम ठीक है, न यहाँ पे पानी है, न यहाँ पे बिजली है, न यहाँ तारे हैं, न पोल्स हैं, कुछ भी नहीं है। दरिया का साइड जो है वो फ्लड इरिगेशन के अंडर आता है, वो दैट इज़ इन शैम्बल्स। वो सारा कुछ लगता है वो जंगल में हम रह रहे हैं, जबकि ये मेन सिटी है, जो हबा कदल है मेन सिटी है एंड नियर गाँव कदल। मगर यहाँ को देखकर ही मैंने देखा कि यहाँ पर बहुत अफसोस की बात है, अभी तक डिपार्टमेंट ने सारी ये जो रजीम थी गवर्नर्स कुछ भी नहीं किया है। अब आप देख लीजिए नवाब बाज़ार, आप देख लीजिए दलाल महला, किसी भी जगह से कोई ड्रेन तक नहीं हुआ है, सरफेस ड्रेन तक नहीं हुए। अब रोड्स की बात ही नहीं है, अभी मैगडम मेन रोड्स पे किसी किसी जगह डालते हैं, बाकी सारा कुछ ऐसे ही पड़ा है। छतरबल का रोड जो साइड रोड्स है वहाँ पे गए हैं, वहाँ पर भी किसी भी जगह न मैगडमाइजेशन हुई है, न सीमेंट कंक्रीट हुआ है। अभी हम देख रहे हैं कहाँ इदारा अवकाफ गौसिया तरफ आज सराइबल श्रीनगर मज तकरीब हुंद सांस करना आमुत, यथ मज इदार के जिम्मेदारों अलावा डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेज कश्मीर तो वादी हिंदो माहिर डॉक्टरों शिरकत कर। रात मौकस पे गौसिया डायग्नोस्टिक सेंटर नई इमारत मज मुंतकिल कर आव, तत वन आमद सेंटरस मज तमाम तर जदीद सहूलियत आयतन थावन आम, युद्ध जन गरीब लूकन राहत वाते। सर ये मुबारक आपको जाता है, मेरी टीम को जाता है और उन डॉक्टर साहबों को जाता है जिन्होंने वक्तन फ़वक्तन हमें यहाँ पर नेक ख्याल से नवाजा। और आपने देखा होगा कि उन्होंने अपना कीमती तर वक्त निकाल के हमारी इस मरकज़ियत को मैं कहूँगा इसमें इफादत दे दी, इसको 4 चांद लगाए। अल्लाह ताला उन सब को इसका अजर अजीम अता फरमाए। कुल इंशाल्लाह ये जो हमारा OPD है ये ऑलरेडी रन कर रहा है और ऑलरेडी इंशाल्लाह अभी आगे भी रन करेगा। अभी आपने नीचे देखा होगा जो हमारी फरिस्त लगी हुई, जो हमारा शेड्यूल लगा हुआ है, तो वहाँ पर मुख्तलिफ डॉक्टर साहिबान HOD जो मुख्तलिफ डिपार्टमेंट से वो यहाँ पर प्रैक्टिस भी करते हैं और OPD को भी कंटिन्यू करेंगे। देखिए इंशाल्लाह आने वाले फ्यूचर का जो हमारा प्रोग्राम है इसमें हम डायलिसिस, एंडोस्कोपी और आपका जो थिएटर है जो राउंड द क्लॉक इंशाल्लाह आपका रन करने जा रहा है। लेकिन उसके लिए मुझे थोड़ा वक्त चाहिए, तो उसके लिए मैं इंशाल्लाह कमर बस्ता हूँ और कारबंदी रहूँगा अपने वादे पे। इंशाल्लाह अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मदद के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके तौफील इंशाल्लाह कोशिश में रहूँगा कि वो जो मैंने ख्वाब देखा इंशाल्लाह शर्म ताबीर होकर रहे। कुछ सर मैंने आपको पहले ही कहा कि यहाँ पर जो हम टेस्ट जो मार्केट में आपको टेस्ट हमारे इक्विपमेंट्स नायाब हैं। हमारा जो पैरामेडिकल स्टाफ यहाँ पर जो काम करता है बिल्कुल हम उनको मतलब अच्छी सैलरी देते हैं ताकि किसी को कोई दुश्वारी पेश ना आए। आपका बिल्कुल जो हमारे पैरामीटर्स पे लगे हुए हैं जो हम बारीक बीनी से देखते हैं उनमें किसी। नाजरीन कोशर खबरनाम जारी ये निमो ब्याख तजारती वक्फ। नाजरीन खबरनामस मज तुंद दुबारा खैर मकदम तो पेश मजीद खबरन हूं तफसील। कुन्नल तारतपुरा हंदवरिस मज कायम मदरसे सुल्तानुल आरिफीन तरफ आज दस्तारबंदी हिंज तकरीब हुंद साज करना आमुत, यथ मज कारवानी इस्लामी जम्मू कशीर हिंद सरबरा मौलाना गुलाम रसूल हामी तो मदरस के जिम्मेदारों तलब इल्मों तो मुकामी लोगों शिरकत कर। अत मौके पे ये हफ्ज कुरान मुकम्मल करनस पे दोन हुफाज किरामन हिंज दस्तारबंदी अमल मज अन्न आय। तत मौलाना गुलाम रसूल हामियन वोनमुत मुआशरस मज पैदा सपदमित बिदात तो खुराफात खत्म करने बापत जरूरी ज दिमो बचन कुरान हदीस तालीम।
اللہ تعالیٰ کا یہ فضل احسان ہے کہ کاروان اسلامی انٹرنیشنل ریاست کے چپے چپے میں اور ہر محلے کے اندر یہ کوشش خواہاں ہے اس بات کی بالکل انتھک جدوجہد میں ہے کہ ریاست کے اندر ایک علمی انقلاب برپا ہو جائے. اس صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم نے شیخ العالم ریسرچ یونیورسٹی سے شروع کیا اور اب ہر چھوٹے بڑے گاؤں قصبہ ضلع کے اندر ہم کوشش کر رہے ہیں کہ جو ہمارا مکتبہ نظام ہے صباح والمساء درسگاہی نظام ہے اس کو اور زیادہ فعال بنانے کے لیے اور جو ہمارا دارالعلوم کا نظام ہے جال ہے وہ اور وسیع کرنے کے لیے یہ یہاں بھی ایک ادارہ کاروان اسلامی سے وابستہ چل رہا ہے. اس میں آج 2 حافظین کی 2 حفاظ کرام کی دستار بندی تھی. یہ ہمارا اینول ڈے ہوتا ہے تو اس سلسلے میں آج یہ تقریب یہاں منعقد کی گئی تھی. آپ جانتے ہیں کہ ریاست کے چپے چپے کے اندر ہم کوشش یہ کر رہے ہیں کہ نوجوان نسل کو اور آنے والے ہمارے نسل کو دین کی طرف کس طرح راغب کیا جائے. اس کے لیے ہم نئے یہ چیزیں تلاش کرتے ہیں انتخاب کرتے ہیں جہاں ہم سکولنگ کی طرف ان کو راغب کرنے کے لیے متعدد چیزیں عمل میں لاتے ہیں وہیں دینی تعلیم کو پروان چڑھانے کے لیے انہیں دین کی طرف راغب کرنے کے لیے ایسے ایونٹس منعقد کیے جاتے ہیں جہاں ان کی دستار بندی کی جاتی ہے حوصلہ افزائی کی جاتی ہے تاکہ باقی بچوں کا بھی رجحان دینی تعلیم کی طرف ہو جائے. اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس وقت اس دور میں اگر کسی طالب علم کو اللہ تعالیٰ نے یہ صلاحیت دی کہ وہ 30 پارے دل میں یاد کرتا ہے حفظ کرتا ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس جیسی کوئی نعمت نہیں اس والد کی. جو ہم نے کانفرنس یہاں پر آج منعقد کی ہے یہ دوسری سالانہ سلطان عارفین کانفرنس جس نے دستار بندی کیونکہ کاروان اسلامی جہاں وادی کشمیر میں اپنا تعلیمی اور جو تنظیمی امور پہ کام کر رہا ہے اس ٹائم الحمدللہ وہیں پر کاروان اسلامی ضلع کپوارہ کے متعدد علاقوں متعدد تحصیلوں میں کام کر رہی ہیں. وہیں پر آج یہاں تحصیل تارت پورہ میں کنل کے گاؤں میں جو دارالعلوم سلطان عارفین کاروان اسلامی کی جانب سے تقریباً 2016 سے یہاں پر قائم کیا گیا ہے وہاں پر دوسری سلطان عارفین سالانہ کانفرنس آج منعقد ہوئی جس میں الحمدللہ ہزاروں کی تعداد میں لوگوں نے شرکت کی. کانفرنس کے لیے جس عالم کو ہم نے آج مدعو کیا تھا وہ کاروان اسلامی کے امیر اعلیٰ ڈاکٹر غلام رسول حامی صاحب جو کہ الحمدللہ آج ہماری اس کانفرنس میں بحثت مہمان خصوصی چیف گیسٹ تشریف لائے. ہم عوام الناس سے آپ کی وساطت سے یہ کہنا چاہتے ہیں کہ اپنے بچوں کو دینی تعلیم کی طرف راغب کریں کیونکہ دینی تعلیم میں ہی انسان کے لیے فلاح و بہبودی ممکن ہے. دینی تعلیم کے بغیر نہ انسان کی زندگی مکمل ہو سکتی ہے نہ انسان کے جو دنیاوی کام ہے وہ بھی ادھورے ہے. اگر ہم دنیا میں کامیاب ہونا چاہتے ہیں تو اس کے لیے ہمیں ضروری ہے کہ ہم نے دینی کام کو فروغ دینا پڑے گا. دینی مدارس میں اپنے بچوں کو پڑھنے کے لیے بھیجنا ہے چاہے مکتب ہو یا کوئی ادارہ ہو یا ہمارے جو بچوں کے حوالے سے ہم بات کریں گے تو الحمدللہ کاروان اسلامی پورے وادی میں بالخصوص کپوارہ میں یا ہماری اس تحصیل میں بھی بچوں کے حوالے سے ہم یہاں کام کر رہے ہیں. الحمدللہ کاروان اسلامی کی جو پوری ٹیم ہے دارالعلوم سلطان عارفین کا ہم نے ایک الگ شعبہ بنایا ہے الہدایہ گرلز انٹرنیشنل. تو ناظرین اتھ خبر نامہ دیو اجازت خدا سوال.